वहां पर किया गया। याद रखो चीफ मिनिस्टर, हमको इख्तिदार से मोहब्बत नहीं है, मगर आंध्र प्रदेश में मुसलमान इतना ताकतवर है कि जिसको चाहे इख्तिदार दे सकता है, जिसको चाहे इख्तिदार से निकाल भी सकता है। तुम आगे पर जोर दोगे, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नकीब मिल्लत, नकीब मिल्लत। तुम अगर हम पर जुल्म करते रहोगे, तुम्हारी ये बहादुर पुलिस, संगारेड्डी का डीएसपी बोलता है मुझे, जब मैंने पूछा कि तुमने क्या किया, तुम्हारे सामने हमला हुआ, तो डीएसपी बोलता मेरे पास फोर्स नहीं थी। तेरे पास अगर फोर्स नहीं, अगर वही काम हम लोग करते तो तुम अपनी रिवाल्वर के साथ गोलियां हमारे 7 बच्चों के सीनों में मारकर उनको जान ले लेते, मगर जुल्म करने वाला कोई और था, इसलिए तुम्हारी जेब से रिवाल्वर नहीं निकलता, तुम्हारे बंदूकों से गोलियां नहीं निकलती। 25 गज के फासले में जुल्म हुआ। चीफ मिनिस्टर को समझ लेना चाहिए, हैदराबाद में फसाद, मंदिर में जाकर कोई गोश्त फेंके, अब मालूम हुआ कि ये तमाम के तमाम यही बदमाश। अरे तुम अपने ही इबादत घर में तमाम बदमाशी करते हो और नाम हमारा डालते हो। तहकीकात में मालूम हुआ कि आप जिम्मेदार, मक्का मस्जिद में गब्बर बम ब्लास्ट आपने किया, समझौता ट्रेन में बम ब्लास्ट संघ परिवार ने किया, हर जगह ये लोग करते हैं और नाम हमारा लाने की कोशिश करते हैं। कांग्रेस हुकूमत को चाहिए कि इन लोगों को रोकें। और ये टीआरएस वाले, तुम मनम बकटी का मजारा कर दिया महबूब नगर में। हाँ, वहां पर मुसलमान खड़ा हुआ, वहां पर मुसलमान खड़ा हुआ तो रेड्डी खड़ा हुआ था, रेड्डी को जिता दिया, मुसलमान को राजी। और जब मैं 4 साल से कह रहा हूं कि देखो इससे बीजेपी मजबूत होगी, तो ये टीआरएस के चमचे ये ईमान परोस कहे कि नहीं ये खिलाफ है। अरे मेरा कुछ नहीं जाता, मजलिस इत्तेहाद और मुस्लिमीन को इंशाअल्लाह ताला, मजलिस को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ताकत दी, इज्जत दी। हम नहीं रहेंगे, तुम नहीं रहेंगे, सुबह क़यामत तक ये चराग तूफानों में जलता रहा और जलता रहेगा, मगर मुझे कहना पड़ेगा, नारे तकबीर, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन। मगर मुझे बात को कहना पड़ेगा कि महबूब नगर में कहाँ गया सेकुलरिज्म, कहाँ गया भाई भाई, कहाँ गए 2 आंखों का आर्गुमेंट, एक आंख ये है एक आंख ये है। तुम्हारी आंखों में क्या मोतिया आ गया था, शुगर की वजह से आंख अंधी हो गई थी तुम्हारी, पूरे के पूरे मिल के हरा दिए। क्या बोलते नहीं, कुछ फर्क नहीं पड़ता, हम 5 जीते ना 1 हार गए, हमारा आदमी खड़ा रहा तो हरा देंगे। ये चीज है, इस फिरका परस्ती के खिलाफ मंजिश है। कौन है ये लोग? आंध्र प्रदेश का इख्तिदार क्या है? टीआरएस में वेल्मा आगे, कांग्रेस में रेड्डी आगे, वाईएसआर कांग्रेस में रेड्डी आगे, तेलुगु देशम में कम्मा आगे। अब मरने वाला दलित और मुसलमान बेचारा, इनकी आज से हम खुदकशी करना है, नुमा बैठे हुए हैं, इनकी औलाद कोई खुदकशी नहीं करती, इनका बच्चा जहर खा के नहीं मरता, गरीब दलित का बच्चा जहर खा के मरता है। और हमसे कहते नहीं, आप कहीं को तारीफ नहीं कर रहे। अरे हम 50 साल से तुम्हारे बाप दादा को देखते हुए आए, तुम्हारी फितरत से हम वाकिफ है, तुम्हारी सोच से हम वाकिफ है, तुम क्या बोलता चाहते हम उससे वाकिफ है। तुम आके हमारे को सबक सिखारे, नहीं हमारी तारीफ करो, क्यों तारीफ करना तुम्हारी। अब हम ना कांग्रेस की तारीफ करेंगे, ना टीआरएस की करेंगे, ना वाईएसआर कांग्रेस की करेंगे, ना तेलुगु देशम की साइकिल की करेंगे।
اور ہم اپنے مفاد کی تعریف کریں گے، ہم نوجوانوں کے مستقبل کی تعریف کریں گے، ہمارے بچوں کو اسکولوں کی ضرورت ہے، ہمارے اوقات کی جائیدادوں کے تحفظ کی ضرورت ہے، پولیس کے ظلم کے خاتمے کی ضرورت ہے۔ کیا بات ہے کہ عادل آباد کا ڈی ایس پی ہر تھوڑی دیر کو ایک کیس بک کر رہا ہے؟ کیا آنکھ مٹولی کا کھیل عادل آباد ٹاؤن میں کیا جا رہا ہے؟ ارے ہم تمہارے کیس سے ڈرنے والے نہیں ہیں، ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوتا، 1 سے 2 مرتبہ جیل کو جا کے آئے تم اور پروفیشنل بن کے آتے، ہمارا پورا ڈر نکل جاتا، مگر نہیں کیس بک کریں گے۔ ارے کتنے کیس بک کرتے؟ سچر کمیٹی نے کہا کہ ہندوستان کی جیلوں میں سب سے زیادہ مسلمان ہیں، سچر کمیٹی نے کہا، مگر اس نے چھاپا نہیں، مگر کہا سچر نے۔ آج یہ تمام ظلم کا خاتمہ کرنا ہے، مسلمانوں متحد رہو، اتحاد ہماری ایک طاقت ہے، یاد رکھو دین ایک طاقت ہے، دین ایک توحید کا نشہ ہے، اس دین سے وابستہ رہو، اس دین کو مضبوطی سے تھام لو۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، متفرق نہ ہو جاؤ۔ مسلمانوں اتحاد ایک طاقت ہے، اور اگر کوئی یہ کہے گا کہ نہیں میں سمندر کے کنارے ایک آدھے گلاس میں پانی ڈال کر اس آدھے گلاس میں طوفان لے کر آؤں گا، تو یاد رکھو نوجوانوں، اس گلاس کے آدھے گلاس کے پانی سے طوفان نہیں آ سکتا۔ اگر تم وہی پانی کو سمندر میں یا ندی میں ڈالو گے، اس ندی میں طوفان آ سکتا، تم کو وہ طوفان بننا ہے۔ ہم کب تک خاموش بیٹھے رہیں گے؟ ہم کب تک انہی کے میٹھے میٹھے باتوں میں آ جائیں گے؟ رمضان آ گئی تو کوئی لیڈر آ گیا فلاں پارٹی کا، افطار کی دعوت کر دیا، ہم خوش ہو گئے، ارے کیا افطار کی دعوت کرا بھائی؟ رمضان کی عید آ گئی تو جا کے بولتے مانا بران کا شکریہ ادا کرو، انہوں آ کے ٹھہرے ہوئے باہر، ایک 4 لوگوں سے گلے مل لیے، اور ہمارا کیا ہے، ہم جلد بھاگتے، میری فوٹو لو میری فوٹو لو، جیسا کہ انہوں نوشا بن کے آ رہے۔ یہ تمام چیزوں کو چھوڑنا پڑے گا، ہم کو اپنا ایجنڈا سامنے رکھنا پڑے گا۔ ہمارا ایجنڈا یہ ہے کہ ہمارا دین کا تحفظ ہو، ہمارے مساجد کا تحفظ ہو، ہمارے فصل اللہ میں کوئی مداخلت نہ ہو، ہمارے مدرسوں میں کوئی مداخلت نہ ہو، ہمارے محلوں میں اسکول ہو، اور ہمارے اسکولوں میں ٹیچر ہو، اور ہمارے اسکولوں میں بیٹھنے کو جگہ ہو، ہمارے وقت کی جائیدادوں کا تحفظ ہو، نوجوانوں کو بینک سے لون ملے، نوجوانوں کو روزگار ملے۔ وی آر او کا امتحان ہوگا اور تیلگو میڈیم میں امتحان ہوگا، یہ کون سا انصاف؟ یہ تمام ہمارے مسائل عزیزان ملت اسلامیہ، آپ کو ہم کو متحد ہو کر ان مسائل کے حل کے لیے آگے بڑھنا ہے۔ اگر ہم متحد رہیں گے تو یقیناً انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ و تعالی کرم کرے گا، اللہ سبحانہ و تعالی فضل کرے گا، اور اللہ ہی ہم کو کامیاب کرے گا، اللہ ہی ہم کو کامیاب کرے گا۔ ہم کو امید تو اللہ سے ہے، یہ سیاسی پارٹیوں سے نہیں ہے، انہوں کچھ نہیں کر سکتے، انہوں خالی خود غرض ہے، ہمارے ووٹ کے دیوانے ہیں، ہمارے ووٹ سے محبت ہے۔ ہم کو اپنے مسائل کو سامنے رکھ کر متحد ہو کر طاقت کی قوت اور بلبوتے پر اپنے مسائل کو حل کرنا ہے۔ میں پھر سے مدرسے دارالقرآن کے ذمہ داروں کا شکر گزار ہوں، اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس مدرسے کو اور اللہ ترقی دے، اللہ اس میں اور روحانیت کو پیدا کرے، اللہ اس میں اور ترقی دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔